Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي المجهر العجائب تجده أونا لك في النوائب وكل هم وغم سينجلي بأزماتك يا الله بنبوتك يا محمد وبلايتك يا علي يا علي يا علي. لا فات إلا علي لا سيف إلا جلفكر. نصر من الله فتح كريم وبشر المؤمنين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سبحان الله سبحان الله والحمد لله لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فأسألك يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فأسألك يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. صل على نبينا صل على محمد سيدنا شفيعنا صل على محمد صل على نبينا صل على محمد سيدنا شفيعنا
सल्ले अला मोहम्मद सल्ले अला नबियाना सल्ले अला मोहम्मद सय्यदना शफीआना सल्ले अला मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मोहम्मद आहदे अहमद पैदा मौलाना मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मोहम्मद आहदे अहमद पैदा मौलाना मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मोहम्मद आहदे अहमद पैदा मौलाना मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मोहम्मद नूरे जाती सर्रे सारी मौलाना मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मोहम्मद नूरे जाती सर्रे सारी मौलाना अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना जाहिरी शम्स दोहा बद्र दूजा अहमद नबी आखिरी अल्लाह सल्ले अला सय्यदना जाहिरी शम्स दोहा बद्र दूजा अहमद नबी आखिरी अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना जाहिरी शम्स दोहा बद्र दूजा अहमद नबी आखिरी अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना जाहिरी मौलाया अली हसन हुसैन मैं ज़ोहरा या अली अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना जाहिरी मौलाया अली हसन हुसैन मैं ज़ोहरा या अली अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना जाहिरी मौलाया अली हसन हुसैन मैं ज़ोहरा या अली अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना अंबिया भेजो दुरूद सोनार मदीनाय रसूलुल्लाह पाक रौजाए रसूलुल्लाह पाक रौजाए मैं फातिमा पाक रौजाए हसन हुसैन शेर खुदा अली मर्तुजा पाक रौजाए अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना अंबिया भेजो दुरूद सोनार मदीना रसूलुल्लाह पाक रौजाए रसूलुल्लाह पाक रौजाए मैं फातिमा पाक रौजाए हसन हुसैन शेर खुदा अली मर्तुजा पाक रौजाए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह
दुरूद का मिला बरतर या मोहम्मद मुस्तफा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह दुरूद का मिला बरतर या मोहम्मद मुस्तफा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह दुरूद का मिला बरतर या सलातुल्लाह अला दाई मोहम्मद सलामुल्लाह अलल हादी मोहम्मद सलातुल्लाह अला दाई मोहम्मद सलामुल्लाह अलल हादी सलामुल्लाह अलल हादी या मोहम्मद मुस्तफा मरहबा मरहबा या रसूल अल्लाह सलामुल्लाह अलल हादी या मोहम्मद मुस्तफा मरहबा मरहबा या शाफिल मुज़्दिबिन अनिसल गारिबिन रहमतल लिल आलमीन रहम करने वाला या सीन मुजम्मिल शाफिल मुज़्दिबिन अनिसल गारिबिन रहमतल लिल आलमीन रहम करने वाला या मुश्किल पाना चाहिए माबूद अल्लाह रहम कर तो या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह यासीन सल्लल्लाह मुश्किल पाना चाहिए माबूद अल्लाह रहम कर तो या या अल्लाह या हन्नानो या मन्ना या दयानो या बुरहान या रैहानो या सुल्तान या राहीम या रहमान या हन्नान या मन्नान या दयानो या बुरहान या रैहानो या सुल्तान या राहीम मान या रब्बी या रब या अल्लाह या रब रहीम रहमान तेरा नाम या रब्बी या रब या अल्लाह या रब रहीम रहमान तेरा नाम करीम अल्लाह करम कर मुश्किल आज़ीम रे हालत दाओ तुम्हें या अल्लाह या रब गाफुर और गफ्फार तेरा नाम करे मल करम कर मुश्किल आज़ीम रे हालत दाओ तुम्हें या अल्लाह या रब गाफुर और गफ्फार नाम अल्लाह तो पाना दे गोयल तो पाना दे तो पाना ना दिल आरात के गोयल आरात के अल्लाह तो पाना दे तो पाना ना दिल आरात के गोयल के इसमें जात जालाला हुवल कुल हुवल
हुब्बे अहमद हुब्बुल्लाह ला इसमें जाते जालाला ला इलाहा इल्लल्लाह अव्वल दीदार खुद खुदा दोम दीदार नूरे मोहम्मद वल दीदार खुद मुकाम महमूदा दीदार हो अल्लाह हो अव्वल दीदार खुद खुदा दोम दीदार हो मुकाम महमूदा दीदार हो अल्लाह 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 हो সবাই পড়ে নাম अल्लाह हो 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 दया करो या नूर मोहम्मद जाहिर बात देखा दाओ दया करो या नूर मोहम्मद जाहिर बात देखा दाओ चरण धूले शर्मा बनाबो चरण धूले शर्मा बनाबो एक बार नूरे देखा दाओ दया करो मोहम्मद जाहिर बात देखा दाओ अल्लाह हो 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 दया करो या नूर मोहम्मद जाहिर बातन देखा दाओ दया करो या नूर मोहम्मद जाहिर बातन देखा दाओ चरण धूले शर्मा बनाबो चरण धूले शर्मा बनाबो एक बार नूरे देखा दाओ दया करो या नूर मोहम्मद जाहिर बात देखा दाओ अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह हो